अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो, नारे भुट्टो। साथियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कन्वेंशंस का सिलसिला शुरू हुआ। अब्ताबाद हजारा डिवीजन का, फिर मर्दान का, और आज हम आपके पास पेशावर में मौजूद हैं। और मैं आपको बताता चलूं कि मुझे तो बहुत मजा आ रहा है। वैसे तो हम जलसे तो करते रहते हैं। आज भी मुझे याद है कि पिछले जो फाउंडेशन डे का जलसा आपने मेरे लिए यहां पेशावर में रखा था, वो आपकी मेहनत की वजह से तारीखी जलसा था। और आज हम यहां कन्वेंशन के सिलसिले में अपना अवामी राब्ता मुहिम शुरू किया है। और मुझे कन्वेंशंस इसलिए मुझे अपना कन्वेंशंस मुझे प्रेफर मैं करता हूं कि आपको, आपके नुमाइंदे को, मेरे कारकुन को खास तौर बात करने का मौका मिलता है। तो ये सिलसिला इंशाअल्लाह ताला जारी रहेगा। और अगला जो हमारा कन्वेंशन होगा वो दीर में होगा, फिर दीर के बाद चित्राल में होगा, और इसी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कन्वेंशंस जरूर नौशेरा भी पहुंचेंगे हम इंशाअल्लाह ताला। और हमारा जो फाउंडेशन डे है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 27 नवंबर को हमारा फाउंडेशन डे है। इस बार बलूचिस्तान की बारी है, क्वेटा की बारी है, और इंशाअल्लाह ताला हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फाउंडेशन डे अपना बलूचिस्तान के भाई बहनों के साथ मनाया जाएगा। साथियों, बाकी जो है मैं अपने खास तौर पे पख्तूनख्वा के जियालों से मुखातिब होना चाह रहा हूं। इसलिए यहां पख्तूनख्वा में जितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए पोटेंशियल है, शायद कोई और सूबा में हो। यहां का जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन है वो नजरियाती है, वो बहादुर है, वो गैरतमंद है, वो वफादार है। और आपने कायदे अवाम का शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जो नजरिया, जो मंशूर थे, वो आज तक जिंदा रखे हैं। और मेरे जो पख्तूनख्वा के कारकुन हैं वो आज भी नारा उठाते हैं कि इज़्म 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 इज़्म। तो हमने अब भुट्टोइज्म का नौजवानों को समझाना है, नया नस्ल को समझाना है कि ये भुट्टोइज्म है क्या। भुट्टोइज्म का मतलब ये है कि पाकिस्तान के अवाम का खिदमत करना। भुट्टोइज्म का मतलब ये है कि अमीरों के नहीं, अशराफिया का नहीं, इस मुल्क के मजदूरों के, इस मुल्क के किसानों के, इस मुल्क के मेहनत कशों के खिदमत करना। भुट्टोइज्म का मतलब ये है कि हम जिदोजहद करते हैं अपने असूलों के खातिर, अपने नजरिया के खातिर,
اور اگر سزائے موت بھی دیا جائے، کورا کے سزا بھی دیا جائے، ہم اپنے اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹتے ہیں۔ یہ ہمارا تاریخ ہے، یہ ہمارا تاریخ ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پہ چھڑا دیا گیا، مگر قائد عوام نے اپنے اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹے، وہ کسی کے سامنے نہیں جھکے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو، شہید محترمہ بینظیر بھٹو بھی اپنی نظریہ کی خاطر اپنے والد کی منشور کے مطابق 30 سال جدوجہد کرتی رہی، اور اس لیے کہ میرے پشاور کے بھائی شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ تھے، اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے شانہ بشانے تھے، تو وہ ایک نہتی لڑکی ہوتے ہوئے 2 عامر سے ٹکرائے، جنرل ضیاء الحق کا مقابلہ کی، جنرل مشرف کا مقابلہ کی، دہشت گردوں کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر لڑکاتی تھی، شہادت قبول کی، مگر کسی کے سامنے نہیں جھکی اور اپنے اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹی۔ ساتھیوں، ہمارا نوجوانوں کو سکھایا گیا ہے، وہ شخص جو مسلط کیا گیا تھا، اس نے ہمارے نوجوانوں کو بتایا کہ لیڈر کا نشانی ہے، لیڈر کا نشانی ہے کہ یو ٹرن لینا۔ اب آپ کے اوپر یہ فرض ہے، یہ ذمہ داری ہے کہ ہم پاکستان کے عوام کو سمجھائیں کہ یو ٹرن لینا لیڈر کا نشانی نہیں، بزدل کا نشانی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی اپنے اصولوں پہ قائم ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا آج بھی وہی منشور ہے، آج بھی وہی نظریہ ہے، آج بھی وہی ہمارا سوچ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بنیادی اصول کیا ہے؟ کہ ایک، اسلام ہمارا دین ہے، 2 کہ جمہوریت ہمارا سیاست ہے، سوشلزم ہمارا معیشت ہے، اور طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ ساتھ ساتھ قائد عوام نے ہمیں ایک نعرہ دیا تھا، اور وہ نعرہ ہے کہ مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی، کپڑا اور مکان، مانگ رہا ہے ہر انسان۔ اب ساتھیوں، قائد عوام نے نہ صرف نعرہ لگایا، اس نعرہ پہ عمل درآمد کی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے بھی نہ صرف نعرہ لگایا، اس نظریہ پہ، اس منشور پہ عمل درآمد کی، اور آج کی جو حالات ہے، ان حالات کے مطابق بہت ضرورت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے محنت کرے، سیاست کرے، جدوجہد کرے، اور اس لیے حکومت بنائے، اس لیے حکومت بنائے کہ ہمیں اسی روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ پہ عمل کرنا پڑے گا۔ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی
सियासी मुखालिफ नहीं है, कोई ऐसा सियासी जमात मौजूद ही नहीं है जो मैं इसका नाम लूं और कहूं ये मेरा मुखालिफ है। मैं तो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नवासा हूं, मैं शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बेटा हूं, और मेरा मुखालिफ ये महंगाई है, ये बेरोजगारी है, ये गुर्बत है। और मुझे आपकी साथ की जरूरत है, इस मुल्क की आवाम की साथ की जरूरत है, ताकि उन गरीबों के जिनकी उम्मीद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो बनी थी, उन गरीबों का जिनका खिदमत कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने किया था, मैं चाहता हूं कि हमें वो मौका मिले कि उनका खिदमत करें, उनको इस महंगाई की सुनामी से बचाएं, घर घर तक रोजगार के मौके मेरे नौजवान भाई और बहनों को फराहम किया जाए, इस गुर्बत का हम मुकाबला करें। और मेरा ख्याल में बाकी सियासी जमातों का अब असल चेहरा अवाम के सामने आ गया है, जो अपने आप को तब्दीली का नुमाइंदे कहलवाते थे, उन्होंने तब्दीली नहीं तबाही किया। जो अपने आप को वोट की इज्जत के नुमाइंदे करार दिए थे, जिन्होंने अपने आप को खिदमत और गवर्नेंस और डिलीवरी के नुमाइंदा बनाए थे,